अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ा दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दौर इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। एक्सक्लूसिव खबर यह है कि ऑपोजिशन ने हुकूमत से एक बड़ी डिमांड कर दी है। आज मौलाना फजल रहमान की असद कैसर की रिहाइशगाह पर जो मुलाकात हुई, उस मुलाकात के बाद मौलाना फजल रहमान की हुकूमती शख्सियात से भी एक बड़ी अहम मुलाकात हुई है और उसमें कंसेंसस जो अपोजिशन का था वो हुकूमत को कन्वे कर दिया गया है। जिसके बाद आप यूँ समझिए कि जस्टिस काजी फायज ईसा की एक्सटेंशन का प्रोग्राम बुरी तरह मुतासर हो गया है। अगर ये कहा जाए कि ये प्लान चौपट हो गया तो कहना गलत नहीं होगा। गुज़श्ता रात बिलावल भुट्टो ने टीवी चैनल्स पे आकर ये कह दिया कि 26 अक्टूबर को नए चीफ जस्टिस जस्टिस मंसूर अली शाह होंगे। जिसके बाद आज आजम नज़ीर तारड़ साहब जब सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल के इजलास से मीटिंग से बाहर निकले तो सहाफ़ियों की जानिब से उनसे ताबड़तोड़ सवालात किए गए और जवाबन आजम नज़ीर तारड़ ने कहा कि मैं आपको पहले भी कह चुका हूं कि जस्टिस काजी फायजीसा को एक्सटेंशन नहीं मिल रही और 26 अक्टूबर को जो सीनियर मोस्ट होगा, जो सीनियर प्योनी जज होगा, वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होगा। और जाहिर है सीनियर प्योनी जज तो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं। यानी गुज़श्ता रोज़ बिलावल के स्टेटमेंट के बाद आज लॉ मिनिस्टर ने भी 26 अक्टूबर को चीफ जस्टिस कौन होगा ये बरमला और वाज़ेह अंदाज में बता दिया है। अब ये हुआ क्यों है? ये गुज़श्ता 3-4 रोज़ जो एक्सरसाइज चलती रही उसके बाद हुकूमत को जिस रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ा, अब जो आईनी तरामीम हैं वो इस कंडीशन के साथ जो खबर मैं आपको देने जा रहा हूँ, आईनी तरामीम इस शर्त के साथ मशरूत कर दी गई हैं कि हुकूमत सबसे पहले नए आने वाले चीफ जस्टिस का नोटिफिकेशन करे, बिल्कुल उसी अंदाज में जिस तरह जस्टिस काजी फायजीसा को नोटिफिकेशन 1.5 माह पहले कर दिया गया था। तो अब जस्टिस काजी फायजीसा की रिटायरमेंट में 1 महीना और 7 दिन रह गए हैं। यानी आप यूँ समझ लीजिए कुछ 37 दिन बाकी रह गए हैं। तो जस्टिस मंसूर अली शाह का बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यानी नए चीफ जस्टिस के तौर पर एक नोटिफिकेशन इशू किया जाए और उसके बाद फिर हम आईनी तरामीम की बात करेंगे। तो ये शर्त आयद कर दी गई है कि मंसूर अली शाह साहब सीनियर प्योनी जज को चीफ जस्टिस लगाया जाए ताकि ये जो एक्सटेंशन वाला मामला है ये कयास आराइयाँ अफवाहें रूमर्स दम तोड़ जाएं। तो ये एक बड़ी गैर मामूली डेवलपमेंट है, बड़ी पेशरफ्त है कि पर्टिकुलरली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो ये चाहती थी कि जस्टिस काजी फायजीसा रहें और नून लीग को जस्टिस काजी फायजीसा बहुत सूट करते हैं। नून लीग के यहाँ तो कहीं ना कहीं शायद ये ख्वाहिश मौजूद होगी, मगर पीपल्स पार्टी के यहाँ या मौलाना फजल रहमान के यहाँ या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यहाँ ये ख्वाहिश बिल्कुल भी मौजूद नहीं है, बल्कि वो ये समझते हैं कि जस्टिस काजी फायज ईसा जितनी जल्दी हो सके वो खुद इस बात का बरमला इजहार कर दें, बता दें कि वो चीफ जस्टिस मजीद नहीं रहना चाहते हैं। अब ज़ाहिर है हुकूमत जो अच्छा एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि अब ये खबरें भी सामने आ रही हैं कि अगर आईनी तरमीम आएगी, हमारा ख्याल यही था कि अक्टूबर क्योंकि जैसे 1 महीना 7 दिन रह गए एक्सटेंशन में, तो हुकूमत उससे पहले-पहले कोशिश करेगी कि ये प्लान एग्जीक्यूट किया जाए और अगर मौलाना फजल रहमान के बगैर भी किया जा सके, मुमकिन हो सके तो किया जाए। लेकिन अब हुकूमत उस पोजीशन पे आ गई है, इतनी एक्सट्रीम पे आ गई जहाँ से पॉइंट ऑफ नो रिटर्न नहीं है। वगरना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तो भरपूर कोशिश कर रहा है और ज़ाहिर है ऐसे लगता है जैसे छोड़ दिया गया एक बार फिर सिकंदर सुल्तान राजा साहब को कि नंबर मैनेज करके दिए जाए और पीटीआई का जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है उसकी प्ली लेके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वर्डिक्ट के लिए जो काउंटर आर्गुमेंट है वो भी क्रिएट किया जाए। लेकिन आज ही एक अहम हुकूमती शख्सियत ने खबर भी दी, जब हमने उनसे पूछा कि आईनी तरमीम अब कब टेबल की जाएगी, उन्होंने कहा आएगी, लेकिन ये आईनी तरमीमी पैकेज एक तो कंसेंसस के साथ आएगा जिसमें हम लार्जर जो वसी तर जो कंसेंसस है, इत्तफाक राय है, वो पैदा करने की वसी तर इत्तफाक राय बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल उसी अंदाज में जैसे 18वीं तरमीम पे हुआ, 21वीं तरमीम पे हुआ, 25वीं तरमीम पे हुआ, तो 26वीं जो आईनी तरमीम है उसको भी वसी तर इत्तफाक राय के साथ ही कराया जाएगा। और जब हमने पूछा टाइमलाइन क्या होगी तो उन्होंने कहा जी कि ये जो भी होगा अब 25 अक्टूबर के बाद होगा, यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायजीसा का टेन्योर मुकम्मल होने के बाद होगा, जो इस खबर की मजीद तस्दीक करता है, तौसीक करता है कि जो ऑपोजिशन जमातें हैं उन्होंने दो टोक मौक़िफ़ अपनाते हुए ये कह दिया है कि जस्टिस काजी फायजीसा की रिटायरमेंट और जस्टिस मंसूर अली शाह की जो बतौर चीफ जस्टिस तैनाती है उसका नोटिफिकेशन होगा तो फिर ही हम आगे चलेंगे। यानी अब जो कुछ भी होगा वो 25 अक्टूबर के बाद ही होगा, जो एक बड़ी खबर है। फॉर मी इट्स अ बिग न्यूज़ और ज़ाहिर है शहबाज शरीफ साहब भी मुल्क में नहीं होंगे। अच्छा, इसके अंदर एक और कॉन्स्पिरेसी थ्योरी कह लीजिए
رومر کہہ لیجیے یا کچھ بھی ہے کہ جو خاص طور پہ جب فنڈامنٹل رائٹس کی بات ہوتی ہے اور دیگر معاملات ہوتے ہیں تو معاملات انٹرنیشنلائز ہو جاتے ہیں. اور یہ 2 دن کے اندر یعنی گزشتہ روز اور آج کا دن اس لحاظ سے بڑا امپورٹنٹ تھا کہ جی ایچ کیو میں بڑی اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں. آج جی ایچ کیو میں جو نائب وزیر اعظم ہے، روسی نائب وزیر اعظم ہے، ان کی ملاقات چیف آف دی آرمی اسٹاف جو ناصر منیر سے ہوئی. اور گزشتہ روز جو ڈیپٹی فارن منسٹر ہیں، یو ایس کے ڈیپٹی فارن منسٹر ہیں، ان کی اسحاق ڈار سے ملاقات ہوئی تھی، اور اس کے بعد پھر چیف آف دی آرمی اسٹاف جو ہے ناصر منیر سے ملاقات ہوئی. تو یہ معاملہ انٹرنیشنلائز بھی ہے، اور کہیں نہ کہیں اب یہ میں نے جیسے کہا کہ ایک رومر یہ بھی ہے، کانسپریسی بھی ہے کہ جو عالمی جو برادری ہے اس کا دباؤ بھی موجود ہے کہ جو بھی لیجسلیشن ہو وہ لارجر کنسنسس کے ساتھ ہو، اور کہ کوئی ایسی چیزیں نہ کی جائیں جس سے فنڈامنٹل رائٹس کا جو معاملہ ہے کھڑا ہو جائے اور ملک میں جو ہے نا انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی باتیں ہونے لگیں. اچھا، اس کے بعد ایک امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ آج سے ٹھیک ایک ہفتہ پہلے ایک خبر فلوٹ کی گئی، اور وہ خبر چلائی گئی ڈی جی سی میجر جنرل فیصل نصیر سے متعلق. اور یہ کہا گیا کہ میجر جنرل فیصل نصیر صاحب ایک انتہائی مہلک، انتہائی موذی مرض کے اندر مبتلا ہو گئے ہیں، اور اس کے بعد ان کا بطور ڈی جی سی رہنا تو درکنار، وہ بیرون ملک علاج کے لیے جا رہے ہیں اور معاملات بڑے خراب ہو رہے ہیں. تو وہ اب اس قابل نہیں ہے کہ وہ مزید کنٹینیو کر سکے، یا اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ جوڑ توڑ اور یہ سب معاملہ آئی مین خبر دینے والے نے اس انداز میں اس پہرائی میں خبر دی. اب ظاہر ہے میجر جنرل فیصل نصیر صاحب حساس ادارے کی ایک ایسی حساس پوزیشن کے اوپر ہے جو بڑی امپورٹنٹ ہے. اور میجر جنرل فیصل نصیر صاحب کے بارے میں کیونکہ وہ ڈی جی سی ہیں تو عمران خان صاحب مختلف ناموں سے ان کو پکارتے بھی رہے ہیں، پرٹیکولرلی جلسوں کے اندر کھڑے ہو کے ان کو ایک لقب دیتے رہے ہیں، اور ظاہر ہے سب کو پتہ ہے. اور اب جب یہ خبر دی گئی تو خبر یہ ہوئی کہ جی اب ظاہر ہے کوئی اور ڈی جی سی آئے گا اور نئی اپوائنٹمنٹ ہوگی اور ان کو اس پوزیشن سے نکالا جائے گا کیونکہ اس پوزیشن میں وہ کام نہیں کر سکتے. آج ہی مارخور نامی جو ایکس ہینڈل ہے جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ جو وہاں سے خبر آنی ہوتی ہے کنسرن کوارٹر سے، وہ مارخور سے آ جاتی ہے اور کلیریفیکیشن آ جاتی ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ میجر جنرل فیصل نصیر 34 سال سے ایک ہی مرض میں مبتلا ہے، اور وہ ہے دہشت گردوں کو، ملک کے دشمنوں کو نیست و نابود کرنا، جہنم واصل کرنا. اور ان خبروں کی سختی سے تردید کی گئی کہ میجر جنرل فیصل نصیر کسی موذی مرض کے اندر مبتلا ہے، اور اگر وہ مبتلا نہیں ہے کسی مرض میں تو پھر باہر جانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور پھر یہ بھی تصدیق کی جا رہی ہے کہ وہ جس جگہ پہ ہیں اسی جگہ پر رہیں گے، اور اگر ان کی کہیں مطلب کوئی فیلڈ میں کمانڈ کے اندر کوئی پوسٹنگ ہونی ہے، وہ جنرل آفیسر جی او سی ڈویژن میں ہونی ہے، یا کوئی بریگیڈ کمانڈ کرنی ہے، تو یہ فیصلہ چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل ناصر منیر کریں گے، کیونکہ میجر جنرل فیصل نصیر صاحب جو ہیں ان کے بڑے قریبی بندے ہیں اور ان کی ٹیم کے بہت ہی اہم رکن ہیں. تو جو بھی فیصلہ ہوگا وہ الٹیمیٹلی جو چیف ہے ان کا فیصلہ ہوگا، لیکن ابھی تک ایسی کوئی بات نہیں ہے. بٹ ایز فار ایز ڈی جی آئی ایس آئی از کنسرنڈ، ابھی تک ان سے متعلق بھی کوئی ایسی کوئی خبر، کوئی کلیریفیکیشن نہیں آئی ہے کہ آیا ان کا ٹینیور مکمل ہو چکا ہے کہ 1 سال کی ایکسٹینشن تھی، جیسے کل کا دن گزر چکا تو اب نیا ڈی جی آئی ایس آئی کون ہوگا. تاہم ذرا اس بات کا دعویٰ ضرور کر رہے ہیں کہ رواں ہفتہ امپورٹنٹ ہے، اور رواں ہفتے کچھ اہم چیزیں سامنے آ جائیں گی. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.